अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू माय चैनल। आज हम बात करेंगे सूरह बकरा की फजीलत। जब भी आप सूरह बकरा को अमल करना स्टार्ट करेंगे, इससे पहले आप नमाज की पाबंदी करें। हर नमाज के बाद सूरह बकरा को पढ़ना स्टार्ट करें। ये बहुत बड़ी सूरत है। ये सूरत मदीने में नाजिल हुई है। इससे पहले मैं बताऊं कि सूरह बकरा को अमल करने से पहले आप नमाज की पाबंदी करना है और मसनून दुआओं का एहतमाम करना है। नमाजों का एहतमाम हमेशा ज़िंदगी भर के लिए करना है, सिर्फ हसरत के लिए नहीं, सिर्फ हाजत पूरी करने के लिए नहीं। अल्लाह को राज़ी करें तो इंशाल्लाह आपकी दुआ बहुत जल्द कबूल होगी। फ़र्ज़ों को पहले अदा करें, फिर इस सूरह बकरा को पढ़ना स्टार्ट करें। इसकी फजीलतों को जानेंगे हदीस के मुतालिक से। आपके घर में कोई भी परेशानी हो या कोई काम में रुकावटें हो या जिन्नात के असरात हो या फिर कोई बुरे बलैयात घर में दाखिल होते हुए हो, बुरे सपने आते हो, आपको डिप्रेशन है, तो इन सब का मसलों का हल है सूरह बकरा। सूरह बकरा को कैसे पढ़ना है ये भी मैं आपको बताऊंगी। आप पूरी वीडियो को लाजमी देखेंगे तो आपको डिटेल्स मालूम हो जाएंगे। चलिए हम जानते हैं सूरह बकरा की फजीलतें। हज़रत याखिल बिन यस्सार रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, सूरह बकरा कुरान की कोहान है और इसकी बुलंदी है। इसकी एक एक आयत के साथ 80-80 फरिश्ते नाजिल हुए थे और बिलखुसूस आयतुल कुर्सी के साथ अर्श तले नाजिल हुई है और इस सूरत के साथ मिला दी गई है। यह हदीस मुबारका मैंने आपको सुनाई है और इस तरह मुस्नद अहमद, सही मुस्लिम, तिरमिज़ी, निसाई में हदीस है। अपने घरों को कब्रिस्तान ना बनाओ और जिस घर में सूरह बकरा पढ़ी जाए वहाँ शैतान नाजिल नहीं हो सकता। दोस्तों, जिस घर में ये सूरह पढ़ी जाती है वहाँ से शैतान भागता है। सबसे बदतरीन घर वो है जिसमें किताबुल्लाह की तिलावत ना की जाए। मुस्नद दारवी में हज़रत इब्न मसूद रज़ियल्लाहु फरमाते हैं, जिस घर में सूरह बकरा पढ़ी जाए उस घर से शैतान मारा मारा भाग जाता है। हर चीज़ की ऊंचाई होती है और कुरान की ऊंचाई सूरह बकरा है। जो भी इस सूरह को पढ़ा है वो अल्लाह के करीब हो जाता है। इसे कोई तकलीफ नहीं दे सकता। वो अल्लाह के हिफ्ज़ अमान में रहता है। जो इंसान पागल रहता है उसके लिए ये सूरह पढ़कर फूंक दें। जो शख्स पागल रहता है उसका पागलपन भी ख़त्म हो जाता है। हज़रत हुज़ैफ बिन रज़ियल्लाहु अन्हा सूरह क़ुरात में तिलावत की। इनका घोड़ा जो इनके पास ही बंधा हुआ था, इसने उछलना कूदना शुरू कर दिया। आपने क़िराअत छोड़ दी, घोड़ा भी खामोश रुक गया। आपने फिर पढ़ना शुरू किया, दो घोड़े ने फिर गदकना शुरू किया। आपने फिर पढ़ना मौकूफ़ किया तो घोड़ा भी ठीक हो गया। 3 बार भी ऐसा ही हुआ, क्योंकि इनके साहिबजादे यहया घोड़े के पास ही लेटे हुए थे, इसलिए डर हुआ कि बच्चे को कहीं चोट ना लग जाए। पढ़ना बंद कर दिया और उस बच्चे को उठा लिया। आसमान की तरफ देखा कि घोड़े के बदकने की वजह क्या है। सुबहान अल्लाह। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर वाक़या बयान करने लगे। फरमाने लगे, तीसरी मर्तबा तो मैं यहया की वजह से पढ़ना बंद कर दिया। अब जो निगाह उठी तो देखता हूँ कि नूरानी चीज़ सायादार अबर की तरह है, बादलों की तरह छाई हुई है और इसमें चरागों की तरह रोशनी मौजूद है। बस मेरे देखते ही देखते वो ऊपर को उठ गई। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जानते हो ये क्या है? ये फरिश्ते थे जो तुम्हारी आवाज़ को सुनते हुए करीब आए थे। अगर तुम सुबह तक पढ़ना बंद नहीं करते तो सुबह तक भी ऐसे ही रुके रहते और हर शख्स उन्हें देख लेता, वो किसी से ना छुपते। कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सूरह बकरा को पढ़ो और तर्जुमे को जानो। इसका पढ़ना बरकत है और इसका छोड़ना हसरत है। मतलब सिर्फ हसरत के लिए नहीं पढ़ना, हमेशा के लिए पढ़ा करें। अगर पूरा पढ़ ना सको तो आखिरी 2 आयतों को रोज़ाना इशा के बाद पढ़ते जाओ। जादूगर इसकी ताकत नहीं रखते। फिर कुछ देर चुप रहने के बाद फरमाया, सूरह बकरा और सूरह आल इमरान ये दोनों नूरानी सूरतें हैं। पढ़ने वाले पर साइबान या बादल या परिंदे की तरह क़यामत के रोज़ साया करेंगे। इसी तरह किसी शख्स ने नमाज में सूरह आल इमरान और सूरह बकरा पढ़ी। इसके फारिग होने के बाद हज़रत काब रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाया, अल्लाह की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, इनमें खुदा का वो नाम है जब कभी उसे पुकारा जाए
تو وہ قبول فرماتا ہے۔ اس شخص نے حضرت کعب رضی اللہ سے فرمایا مجھے بتلائیے کہ وہ نام کون سا ہے۔ حضرت کعب رضی اللہ نے اسے انکار کیا اور فرمایا کہ میں اگر بتا دوں تو خوف ہے کہ تو کہیں اس نام کی برکت سے ایسی دعا نہ مانگ لے جو میری اور تیری ہلاکت کا سبب بن جائے۔ تو میری پیاری بہنوں، میں آپ سے اس سورت کی فضیلت اس لیے بتائی ہے تاکہ سورہ بقرہ کی اہمیت آپ کے دلوں میں اتر جائے، کیونکہ آج میں جو اعمال اور فوائد بتانے لگی ہوں اس کو اگر کرنے والے بن جائیں تو اس کا بھرپور زندگی میں آپ کو فائدہ انشاءاللہ حاصل ہوگا اور آہستہ آہستہ انعامات ملیں گے کہ آپ کی زندگی پرسکون بن جائے گی۔ اور ایک آخری حدیث میں آپ کو بتاؤں گی کہ حضرت منصور رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ یہ جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے جو کہ سورہ بقرہ کے آخری 2 آیتیں ہیں جو آمن رسولوں سے شروع ہوتی ہیں۔ یہ وہ آیتیں اللہ تعالیٰ نے مخلوق کے پیدا ہونے سے 2000 سال پہلے اپنے ہاتھ سے لکھ دی تھی۔ اور آپ جانتے ہیں اللہ تعالیٰ نے معراج کے موقع پر 3 تحفے عطا فرمائے تھے، جس میں سے ایک نماز تھی اور دوسری سورہ بقرہ کی آخری 2 آیتیں تھیں، اور تیسرا تحفہ یہ تھا کہ آپ کی امت میں کوئی شرک سے اگر بچتا رہے، شرک کا مطلب دوسرے عامل کامل کے پاس جانا، مرشد کے پاس جانا، جو بھی مانگنا ہے صرف اللہ سے مانگو۔ اگر حضور کی امت میں کوئی شرک سے بچے تو میں اس کے کبیرہ گناہ بھی معاف کر دوں گا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، کتنا بڑا زبردست تحفہ دیا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا باطلین اس سورے کو پڑھنے سے نہیں ٹھہریں گے۔ باطلین سے مراد کیا ہے؟ باطلین مطلب جادوگر۔ جادوگر اس سورے کو پڑھنے سے نہیں ٹھہریں گے۔ جادو، جنات، برے بلیات سب گھر سے بھاگ جائیں گے اور ہم جہاں بھی جائیں اللہ ہماری حفاظت کرے گا۔ آپ کو اس کے پڑھنے کا پہلا فائدہ یہ ہے کہ آپ کو کوئی حاجت ہو یا کوئی مراد ہو نہ پوری ہوتی ہو، اس سورہ بقرہ کو ایک ہی مجلس میں بیٹھ کر 7 مرتبہ اگر پڑھا جائے تو ایک ہی دن میں آپ کی حاجت پوری ہوگی انشاءاللہ۔ اس کا دوسرا فائدہ یہ ہے کہ آپ کو اگر دشمن ستاتے ہوں یا کسی قسم کا اندرونی یا بیرونی ڈر رہتا ہو تو روزانہ سورہ بقرہ کی 2 آخری آیتوں کو پڑھ کر پانی پر دم کر کے پئیں تو ہر طرح کے دشمن مغلوب ہو جاتا ہے اور کبھی کوئی دشمن نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ اسی طرح دوسرا فائدہ، کسی کو دماغی مرض ہو یا پھر مرگی کی بیماری ہو، دماغ کمزور ہو، چیزیں یاد نہ رہتی ہوں، بچوں کو اٹیریم ہو جاتا ہے، بڑوں کو ڈیمنشیا ہو جاتا ہے، تو جتنے بھی قسم کے امراض ہیں تو اس کے لیے اس صورت میں اکثیر اثر موجود ہے۔ روزانہ سورہ بقرہ کی تلاوت کر کے روزانہ زور زور سے اس شخص کے کان میں پھونکیں اور اس کو پانی پر دم کر کے اس شخص کو 40 پر 1 مرتبہ 41 مرتبہ پلائیں۔ 21 دن کے اندر اندر اس شخص میں تبدیلی آپ کو نظر آئے گی۔ اگر دوسرا کوئی کر کے دینے والا نہ ہو تو خود پڑھ کر اپنے اوپر دم کر سکتا ہے۔ اور ایک فائدہ آپ کو بتاتی ہوں، سورہ بقرہ کو پڑھ کے گھر کے 4 کونوں میں چھڑک دیں، پانی کو دم کر کے چھڑکیں تو آپ کے گھر میں برکت برستی جائے گی، دشمنوں سے حفاظت، مصیبتوں سے نجات، محتاجی نہیں ہوگی، دولت کی پرواہ نہیں ہوگی۔ 41 دن اس عمل کو کر لیں تو آپ کی ساری زندگی اس کے فائدہ ملتا رہے گا اور برکات حاصل ہوتے رہیں گے۔ تو آج کا یہ ویڈیو بس اتنا ہی تھا۔ شکریہ پورا ویڈیو کو دیکھنے کے لیے۔ ایسے ہی ویڈیوز کو میرے دیکھنے کے لیے میرے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں۔ انشاءاللہ میں نیکسٹ ویڈیو اچھے سے اچھا لے کر آپ کے ساتھ حاضر ہوں گی۔ دعاؤں میں یاد رکھیں۔